बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में गैर कानूनी सोसाइटियों के हवाले से और जो रियल इस्टेट बिज़नेस है, मुख्तलिफ़ इदारों की तरफ से जो रियल इस्टेट बिज़नेस किया जाता है, उस पर आज सवालात उठाएँ और बड़ी अहम समाअत हुई है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। और FIA के हवाले से अदालत ने कहा है कि FIA गैर कानूनी सोसाइटियों के ख़िलाफ़ काम करना FIA की ज़िम्मेदारी है, लेकिन FIA ख़ुद गैर कानूनी सोसाइटियों और रियल इस्टेट का काम कर रहा है और क्या ये मफादात का टकराव नहीं है। बड़ी अहम आज की समाअत जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ, अहम केस है। साथ मियाँ वाली में कल एक जलसा हुआ था और जो एक 2 दिन पहले जलसा हुआ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का, और उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा की जब तलाशी ली जा रही थी पुलिस की तरफ से, तो उसने बदतमीज़ी करते हुए थप्पड़ मारा पुलिस एहलकार को, जिस पर फिर वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की इजाज़त पर जो वहाँ पर DPO हैं मियाँ वाली, उन्होंने हरकत की, उन्होंने उस पर एक्शन लिया और उसके ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज करके उसको गिरफ़्तार कर लिया है। ये वो चीज़ें हैं जो माज़ी में हमें नज़र नहीं आती थीं, लेकिन क्योंकि अब इदारे आज़ाद हैं और चाहे वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई रहनुमा हो, किसी भी सियासी जमात का हो, कोई भी ताकतवर हो, अगर वो कानून को हाथ में लेगा तो उसको मुआफ़ी नहीं मिलेगी। और यही मैं समझता हूँ कि रियासत मदीना की तरफ एक पहला कदम होगा कि ताकतवर चाहे जितना भी हो, लेकिन जो कानून तोड़ेगा उसको कानून के मुताबिक सज़ा मिलनी चाहिए। इसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा कि यह मामला असल में हुआ क्या, और फिर DPO ने जो कार्रवाई की है और फिर हुकूमत ने उसमें इंटरफेयर नहीं किया, जिसकी वजह से पुलिस के जो एहलकारान है उसमें उनमें कॉन्फिडेंस आया है और वो बाकायदा अपना कॉन्फिडेंस बयान कर रहे हैं, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में वजारतों और उनके मतहत इदारों के नाम पर रियल इस्टेट बिज़नेस, जो प्रॉपर्टी का बिज़नेस होता है, के ख़िलाफ़ केसेस पर समाअत हुई। चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने समाअत की और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने यह कहा कि बादी नज़र में वजारतों और उनके मतहत इदारों का रियल इस्टेट बिज़नेस करना गैर कानूनी है। अटॉर्नी जनरल आइंदा समाअत पर हतमी दलाइल दें और इस केस का फ़ैसला हम करेंगे कानून के मुताबिक। अदालत ने डिप्टी अटॉर्नी जनरल से सवाल किया कि क्या हुकूमत के कंट्रोल किए जाने वाले इदारे बिल वास्ता या बिला वास्ता कोई बिज़नेस कर सकते हैं। डिप्टी अटॉर्नी जनरल सैयद तैयब शाह ने अदालत को बताया कि अदालती हदायत के मुताबिक इस हफ्ते काबीना को इस हवाले से समरी भिजवा देंगे। चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने पूछा कि सरकारी इदारे अपने नाम के साथ रियल इस्टेट बिज़नेस कर सकते हैं, इसका जवाब दें। क्या ये मफादात का टकराव नहीं है? FIA गैर कानूनी सोसाइटीज़ के ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ करती है, ख़ुद भी वही काम कर रही है, क्या सरकार ख़ुद काम नहीं कर सकती? क्या हर चीज़ इस अदालत ने आपको कहनी होती है कि ये करें? क्या सरकार ये देख नहीं रही कि किस तरह मुख्तलिफ़ इदारे इस बिज़नेस में ये बिज़नेस कर रहे हैं और जिसकी वजह से वो अपने जो मफादात का टकराव है उसमें मुलव्वस हैं? अदालत ने रिमार्क्स दिए कि ये कोर्ट और ये अदालत कानून को देख कर फ़ैसला करेगी। रियासत ख़ुद क्रिमिनल्स को तहफ़्फ़ुज़ देती है, यहाँ क्रिमिनल्स अपीलों में ये नज़र आ रहा होता है, स्टेट ख़ुद इन क्राइम्स में शामिल है। ये कोर्ट तो आपको बता रही है कि इसमें बुनियादी हकूक़ का मामला है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा कि ये आपके बस की बात नहीं है, अटॉर्नी जनरल साहब को हम बुला लेते हैं, अटॉर्नी जनरल साहब से ये हम दरख्वास्त करते हैं कि 17 जनवरी को अदालत के सामने पेश हों और अदालत को असिस्ट करें, अदालत को बताएं कि ये जो मामला है और जिस तरह से ये बेसिकली FIA का केस था और FIA की गैर कानूनी जो रियल इस्टेट बिज़नेस है जो FIA कर रहा था, उसके ऊपर सवालात उठाए थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने, और उस पर अब 17 जनवरी की तारीख मुकर्रर की है। और आप जानते हैं कि पहले भी जो कमर्शियल एक्टिविटीज़ हैं और कैंट की जो कंटोनमेंट जो एरिया है वहाँ पर कमर्शियल एक्टिविटीज़ पर सुप्रीम कोर्ट भी सवालात उठा चुकी है। अब यही मामला आ गया है FIA का, और FIA के ऊपर भी ये, क्योंकि माजी में ये सारा कुछ होता रहा तो ये मामला फिर अब उस पर सवालात उठने लग गए हैं। और अल्टीमेटली चाहे FIA हो चाहे कोई और इदारा हो, उनको ये चीज़ें देखना होंगी, क्योंकि अब कौम इन चीज़ों को पसंद नहीं करती। दूसरी तरफ मियाँ वाली में जो जलसा हुआ, बहुत बड़ा जलसा था वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का, और मियाँ वाली में बहुत बड़ी तादाद में लोग जमा हुए। वहीं पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा अमीर खान समासी वो आए और वो जलसा गाह में जब दाखिल होने लगे तो पुलिस एहलकार ने उनको तलाशी की, चेकिंग के लिए तलाशी की। तो जब चेकिंग के लिए तलाशी की तो वो क्योंकि वो अपने आप को सियासी जमात का रहनुमा समझते हैं, और हमारे यहाँ सियासी जमातों का जो कल्चर है बदकिस्मती से वो वही है जो नून लीग, शरीफ ख़ानदान या ज़रदारी माफिया का है। लेकिन उसको ये नहीं पता था कि वो तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का रहनुमा है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग भी अगर गैर कानूनी काम में मुलव्वस होंगे
ہوں گے اور ان کو بچایا جائے گا تو پھر قوم معاف نہیں کرے گی، کیونکہ پھر فرق کوئی نہ رہا پی پی میں، نون لیگ میں یا پی ٹی آئی میں، اس وجہ سے وہ جو اہلکار تھا وہ بھی کانفیڈنٹ تھا کہ نہیں، میں نے قانون کے مطابق تلاشی لینی ہے۔ میں اب بطور وکیل جب ہائی کورٹ میں ہم جاتے ہیں یا باقی عدالتوں میں جاتے ہیں تو تلاشی لینے والے جو وہاں پر اہلکار ہیں، ہم ان کو بڑے عزت کے ساتھ سلام کرتے ہیں اور خود کھڑے ہو جاتے ہیں تسلی سے کہ وہ تلاشی لے لیں۔ ہم نہیں تلاشی دیں گے تو کون تلاشی دے گا؟ تو یہ ایک ایٹیچیوڈ ہے، اور ہم دیکھتے ہیں کہ آئے روز عدالتوں میں پھڈے ہوتے ہیں، پولیس والوں کے ساتھ لڑائی ہوتی ہے تلاشی کی وجہ سے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ تلاشی دینے سے آپ کی عزت بڑھتی ہے، کم نہیں ہوتی۔ قانون کے اوپر اگر آپ اشارے پر رک گئے ہیں اور وہاں پر ٹریفک وارڈن نہیں بھی ہے اور آپ نے اشارے کو نہیں توڑا تو اس سے آپ کی عزت بڑھے گی۔ لوگ کہیں گے کہ یہ قانون پر عمل درآمد کرنے والا آدمی ہے، یہ قانون کا پاسدار ہے، پاسداری کرنے والا ہے۔ تو یہ چیزیں خدارہ ہمیں ان چیزوں کو اپریشیٹ کرنا چاہیے، نہ کہ ہمیں آج بھی وہ جو ایک پست ذہنیت ہے ہمیں وہ چھوڑ دینی چاہیے۔ جب پولیس اہلکار کو تھپڑ مارنے کا جو واقعہ ہے، ہفتے کے روز میاں والی میں یہ واقعہ پیش آیا جو عمران خان کے جلسے میں تھا، اور اس نے تلاشی کے لیے روکنے پر پولیس اہلکار کو جو تھپڑ جڑا، اس پر ڈی پی او میاں والی نے، یہ معاملہ سیچرڈے کو ہی اٹھ گیا تھا، لیکن اب ڈی پی او ہے اور آپ جانتے ہیں کہ اس نے جب بھی کوئی کارروائی کرنی ہوتی ہے سیاسی لوگوں کے خلاف تو بدقسمتی ہے، ایسا ہونا نہیں چاہیے، لیکن وہ پھر ڈسکس کرتے ہیں، اور ڈسکس کر کے عادت بھی ان کی پرانی حکومتوں نے بنائی ہوئی ہے۔ تو جب یہ معاملہ وزیر اعلیٰ پنجاب اور وزیر اعظم عمران خان تک پہنچا تو وزیر اعظم عمران خان نے کہا کوئی بھی قانون کے سامنے سب برابر ہیں اور قانون کے مطابق کارروائی کی جائے۔ پھر ڈی پی او نے یہ مقدمہ درج کیا۔ ڈی پی او کے مطابق تحقیقات کے بعد پی ٹی آئی رہنما کے خلاف مقدمہ درج کیا گیا۔ مقدمہ درج ہونے پر پی ٹی آئی رہنما کا جو رد عمل ہے وہ بھی سامنے آیا، جس میں ان کا یہ کہنا ہے کہ مقدمہ سیاسی طور پر درج کیا گیا۔ 3 دفعات شامل کی گئی ہیں، جس میں کار سرکار میں مداخلت، بوردی اہلکار پر تشدد کی دفعات شامل ہیں، اور پی ٹی آئی رہنما کا جو معاملہ ہے اس پر جو مقدمہ درج کیا گیا ہے، اور اس کی گرفتاری کے لیے پولیس نے چھاپے مارنا شروع کر دیے ہیں۔ پہلے پولیس ذرائع نے کہا کہ اس کو گرفتار کیا گیا ہے، لیکن ابھی تک کوئی کنفرم نیوز نہیں ہے کہ گرفتار کیا گیا ہے یا نہیں کیا گیا، لیکن مقدمہ درج کیا گیا ہے ان 3 دفعات کے تحت، اور یہ بتایا گیا ہے کہ اگر کوئی طاقتور بھی ہوگا اور وہ قانون ہاتھ میں لے گا تو اس کے خلاف بھی وہی کارروائی ہوگی جو ایک عام پولیس و ایک عام آدمی کے ساتھ ہو سکتی ہے۔ اب میں سوشل میڈیا پر دیکھ رہا تھا جو پولیس اہلکار ہیں جو مختلف سوشل میڈیا پر بڑے ایکٹیو ہیں، تو ان کی طرف سے اور عام لوگوں کی طرف سے اس بات کو بڑا اپریشیٹ کیا جا رہا ہے، اور وزیر اعظم عمران خان کو اور ڈی پی او میاں والی کو اپریشیٹ کیا جا رہا ہے کہ یہ ہونا چاہیے کہ اگر کوئی اپنے آپ کو طاقتور سمجھتا ہے، جو اپنے آپ کو کوئی قانون سے بالا تر سمجھتا ہے، تو اس کو اس کی اوقات دکھانی چاہیے تاکہ پتہ چلے کہ ایسے لوگ، ان کے خلاف کارروائی ہو، یہ لوگ قانون کے شکنجے میں آئیں، ان کے گرد شکنجہ کسنا چاہیے تاکہ ان کو معافی نہ ملے اور یہ آئندہ کبھی بدتمیزی نہ کریں، اور یہ پولیس ہو، کوئی بھی ادارہ ہو، اس کے ملازم کو اپنا نوکر نہ سمجھیں، ریاست کا نوکر سمجھیں اور پھر ریاست کی وجہ سے اس کی عزت کریں۔ دیکھتے ہیں مزید کیا اس معاملے میں ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی، جو بھی پیش رفت ہوگی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔